अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। बीआरएस के सदर व साबिक वज़ीर आला तेलंगाना के चंद्रशेखर राव को असेंबली में स्पीकर ने अपोजिशन लीडर के तौर पर तस्लीम किया। ये ऐलान उन्होंने ऐवान में किया। स्पीकर गड्डम प्रसाद कुमार ने कहा कि वो बीआरएस मुक़न्ना पार्टी को असल अपोजिशन के तौर पर तस्लीम करते हैं, क्योंकि वो 39 अरकान रखने वाली दूसरी बड़ी पार्टी है। साथ ही वो इस पार्टी के लीडर के चंद्रशेखर राव को तेलंगाना की असेंबली में ऑपोजिशन लीडर के तौर पर तस्लीम करते हैं। स्पीकर की जानिब से यह ऐलान गवर्नर के खुतबे पर तहरीक तशक्कुर मुबाहिस से पहले किया गया। तेलंगाना के वजीर आला रेवंत रेड्डी ने असेंबली में बीआरएस के रुकन व साबिक वजीर तारक रामाराव की तनकीद का जवाब दिया। गवर्नर के खुतबे पर तहरीक तशक्कुर मुबाहिस में हिस्सा लेते हुए के तारक रामाराव ने इल्जाम लगाया था कि कांग्रेस के कब्ल अज़ के दौर हुकूमत में खुदकुशी के वाकयात में इजाफा हुआ और अवाम को भूख के मसाइल का सामना था। नलगुंडा फ्लोराइड का शिकार था और देवरकोंडा में बच्चों की फरोख्त होती थी। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने इस पर कहा कि कांग्रेस पार्टी ने के चंद्रशेखर राव को सियासी मौका दिया था। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने उनको युद्ध कांग्रेस का सदर बनाया था। कांग्रेस ने के चंद्रशेखर राव को रुकन पार्लियामेंट और मरकजी वजीर के तौर पर मौका दिया। उन्होंने रिमार्क किया कि साबिक वजीर तारक रामाराव मैनेजमेंट कोटे के तहत असेंबली में आए हैं। उन्होंने कहा कि ऑपोजिशन बीआरएस उनके जवाब से बेचैन है। उन्होंने कहा कि बीआरएस के अरकान को यह कहना चाहिए कि उनके 10 साल दौर में क्या हुआ। तेलंगाना के मेडचल मलकाजगिरी की खुतबुल्लापुर में गैर मजाज इमारतों के इहदाम से कशीदगी फैल गई। रेवेन्यू और पुलिस के ओहदेदार देवेंद्र नगर और बालिया बस्ती पहुंचे, जहां उन्होंने गैर मजाज इमारतों को मुनज़्ज़म करने की कोशिश शुरू कर दी। ताहम मुकामी अफराद ने जेसीबी के जरिए उनके मकानात को मुनहदम करने की कोशिशों की शदीद मुखालिफत की और इस कार्रवाई को नामुनासिब करार दिया। मुकामी अफराद के एहतजाज से हालात कशीदा हो गए। पुलिस ने बाज़ एहतजाजियों को गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि उन अफराद ने अपने जिस्म पर मिट्टी का तेल डालकर आग लगाने की कोशिश की थी। पुलिस ने इस वाक़े का कवरेज करने के लिए पहुंचे मीडिया के नुमाइंदों से भी नामुनासिब सलूक किया। पुलिस ने मीडिया के बाज़ अफराद के फोन भी छीन लिए। तेलंगाना के साबिक वजीर हरीश राव ने रिमार्क किया कि कांग्रेस टीआरएस पार्टी की वजह से 2004 में मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश में इख्तिदार में आई थी। उन्होंने कहा कि चंद्रबाबू के दौरे हुकूमत में कांग्रेस को शिकस्त हुई थी और वो ऑपोजिशन का दर्जा हासिल करने में भी नाकाम रहे थे। उन्होंने कहा कि के चंद्रशेखर राव ने कांग्रेस को नई जान दी। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी को बीआरएस ने खैरात दी। रेवंत रेड्डी ने एबीवीपी से शुरुआत की और टीआरएस, टीडीपी और कांग्रेस जैसी पार्टियां बदली। उन्होंने कहा कि वो नहीं जानते कि कल रेवंत रेड्डी किस पार्टी में होंगे। कब्ल अज़े वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने रिमार्क किया कि ये कांग्रेस पार्टी थी जिसने के चंद्रशेखर राव को साबिक हुकूमत में यूथ कांग्रेस के नायब सदर के तौर पर मौका दिया था। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी थी जिसने केसीआर को साबिक दौरे हुकूमत में एमपी के तौर पर कामयाब करवाया था। उन्होंने कहा कि कांग्रेस पार्टी ने ही उन्हें मरकजी वजीर बनने का मौका फराहम किया था। बीजेपी के रुकने पार्लियामेंट डॉक्टर लक्ष्मण ने रिमार्क किया है कि तेलंगाना असेंबली में गवर्नर का खुतबा हकीकत से दूर था। उन्होंने पूछा कि कांग्रेस ने जिन 6 जमानतों का वादा किया है उन पर किस तरह अमल किया जाएगा, इस बात को वाज़ेह किया जाए। उन्होंने हैदराबाद में मीडिया से बात करते हुए कहा कि गवर्नर के खुतबे में जिन वादों का जिक्र किया गया है उन पर अमल के सिलसिले में उनको शुबहात हैं। उन्होंने कहा कि गवर्नर के खुतबे में किसानों के खर्चात की माफी, रैतु बंधु स्कीम का कोई तस्करा नहीं किया गया। उन्होंने कहा कि काबीना के पहले इजलास में मेगा डीएससी का ऐलान करने की बात कही गई थी, इसका क्या हुआ। उन्होंने कहा है कि वादों पर अमल के लिए नई हुकूमत को वो 100 दिन दे रहे हैं, उनको पूरा ना करने की सूरत में वो अवाम की तरफ से जद्दोजहद करेंगे। तेलंगाना के जिले आदिलाबाद में दर्जे हरारत में हालिया दिनों के दौरान गिरावट दर्ज की गई है। गुज़िश्ता 4 दिनों के दौरान अकल तरीन दर्जे हरारत में गिरावट हुई है। जिले में अकल तरीन दर्जे हरारत 14 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। जिले के बेशतर मुकामात पर सुबह में कोहर की घनी चादर देखी जा रही है। कौमी शहरा पर कोहर के सबब गाड़ी सवारों को मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा। गाड़ी सवार हेडलाइट्स खोलते हुए गाड़ी चलाने पर मजबूर हैं। कई मुकामात पर अकल तरीन दर्ज हरारत 10.5 डिग्री सेल्सियस भी दर्ज किया गया। जराये के मुताबिक शुमाली हिंद से आने वाली सर्द हवाओं के नतीजे में इस जिले में दर्ज हरारत में गिरावट हुई है, जिससे छोटे बच्चे और ज़ईफ अफराद ज्यादा मुतासर हैं। कई अफराद सुबह 10 बजे तक भी घरों से निकलने से गुरेज कर रहे। सुबह की चहल कदमी करने जाने वाले अफराद के साथ साथ ज़रूरी सरगर्मियों के लिए
جانے والے افراد بھی تاخیر سے گھروں سے نکل رہے۔ شام 5 بجتے ہی سردی کی لہر میں اضافہ ہو رہا۔ کئی افراد سردی سے بچنے کے لیے مختلف تدابیر اختیار کر رہے اور آگ بھی تاپ رہے۔ ذرائع کے مطابق بیشتر مقامات پر گزشتہ ایک ہفتے کے دوران درجہ حرارت گر کر 12 ڈگری سیلسیس ہو گیا۔ تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کے مداح ایک کانٹریکٹ ڈرائنگ ٹیچر نے چاول کے دانے سے ان کی تصویر بنائی۔ ہنمکنڈا ضلع کے الکاتورتی منڈل کے سورارم گاؤں سے تعلق رکھنے والا راج کمار سرو شکشا ابھیان کے تحت الکاتورتی گورنمنٹ ہائی اسکول میں ڈرائنگ ٹیچر کے طور پر خدمات انجام دے رہا۔ وہ 10 سال سے کانٹریکٹ کی بنیاد پر اسکول میں ڈرائنگ ٹیچر کے طور پر کام کر رہا۔ اس نے امید ظاہر کی ہے کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی اس کی ملازمت کو باقاعدہ بنائیں گے۔ راج کمار نے کہا ہے کہ اس نے چاول کے دانوں سے وزیر اعلیٰ کی تصویر بنائی ہے۔ اس نے دعویٰ کیا ہے کہ وہ ماضی میں بھی اسی طرح کئی معززین اور مشہور شخصیات کے پورٹریٹ بنا چکا ہے۔ تلنگانہ کی حکمراں جماعت کانگریس کے رکن خانساز کونسل جیون ریڈی نے الزام لگایا کہ پالامورو رنگا ریڈی پروجیکٹ پر موجودہ حکومت توجہ مرکوز کرنا چاہتی ہے، جبکہ سابق بیآرایس حکومت اس پروجیکٹ کے سلسلے میں صرف مکتوبات تحریر کرنے تک ہی محدود تھی۔ جیون ریڈی نے گورنر کے خطبے پر تحریک تشکر مباحث میں قانون ساز کونسل میں حصہ لیتے ہوئے کہا کہ بیآرایس کے بیشرو حکومت نے دریائے کرشنا کے پانی پر تلنگانہ کے حق کا تحفظ نہیں کیا۔ انہوں نے کہا کہ دریائے کرشنا کے پانی کو غیر قانونی طور پر منتقل کیا جا رہا۔ تلنگانہ کانگریس کے رکن اسمبلی رام موہن ریڈی نے کہا ہے کہ جمہوریت میں حکمراں عوام کے خادم ہوتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ بیآرایس کے دور حکومت میں کسانوں کو صرف 10 سے 12 گھنٹے مفت بجلی دی جاتی تھی۔ کانگریس کی موجودہ حکومت کسانوں کو 24 گھنٹے مفت بجلی فراہم کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اضلاع میں شراب کی دکانات کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے گا اور بند اسکول کھول دیے جائیں گے۔ انہوں نے گورنر کے خطبے پر تحریک تشکر مباحث میں حصہ لیتے ہوئے کہا کہ عوام سے کیے گئے وعدوں کو عملی جامہ پہنایا جا رہا۔ انہوں نے کہا کہ ریاست بھر میں خواتین کو مفت بس کی سہولت فراہم کی جا رہی۔ راجیو آروگیہ شری اسکیم کے تحت علاج کی سہولت بڑھا کر 10 لاکھ روپے کر دی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ کانگریس نے 500 روپے میں گیس سلنڈر دینے کا وعدہ کیا۔ گروہا جیوتی اسکیم کے تحت 200 یونٹ مفت بجلی دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اقتدار میں آنے کے بعد 100 دنوں کے اندر 6 ضمانتوں پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے ایک اہم فیصلہ لیتے ہوئے پولیس کو ہدایت جاری کی ہے کہ ان کے قافلے کے گزرتے وقت عام عوام کو پریشانیوں سے محفوظ رکھنے کے لیے مناسب اقدامات کریں۔ انہوں نے پولیس عہدیداروں کو اپنے قافلے کے متعلق مختلف مشورے دیتے ہوئے کہا کہ ان کی قیام گاہ سے روانگی سے ہی ٹریفک تحدیدات کے نام پر عوام کو روک دیا جا رہا ہے، جبکہ ایسا کرنے کی قطعی ضرورت نہیں۔ پولیس کے ان اقدامات کی وجہ سے شہریان کو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا۔ عوام کو راحت پہنچانے کے لیے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے چیف منسٹر کے قافلے میں موجود 15 کاروں کو کم کرتے ہوئے اسے 9 کر دینے کی ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ وہ جس راستے سے بھی گزریں ٹریفک جام یا ٹریفک مسئلہ کو ابھرنے نہ دینے کے لیے مناسب اقدامات کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ عوامی مسائل سے واقفیت حاصل کرنے کے لیے انہیں بڑے پیمانے پر دورہ کرنا پڑتا ہے۔ اس دوران ان کے سفر کے راستے پر عوام کو کسی بھی قسم کی پریشانی نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے واضح کیا کہ عوامی مسائل کو نظر انداز کرتے ہوئے گھر تک محدود رہنا ان کے بس کی بات نہیں ہے۔ وزیر اعلیٰ کی ہدایت کے مطابق پولیس کو ٹریفک قواعد میں نرمی لانے کے متعلق غور و خوض کرنا چاہیے۔ وزیر اعلیٰ کے قافلے کی روانگی سے چند لمحات قبل تک بھی ٹریفک کی آمد و رفت کو معمول کے مطابق جاری رکھنے کی اجازت دی جانی چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔